बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज जुमरात है और डेफिनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज है वो बस आखिरी मरहले के अंदर है, क्योंकि इमरान खान साहब की तरफ से आज के वक्त दिया गया था। उन्होंने कहा था कि अगर किसी किस्म के मुज़ाकरात में कोई पेशरफ होती है जुमरात तक तो ठीक है, वरना कल से जितने भी काफिले हैं मुल्क भर से, चाहे जीबी से हों, बलूचिस्तान से हों और केपीके के दूर अफ्तादा इलाके से हों या सिंध से हों, वो या पंजाब से हों, वो तमाम अपने अपने इलाकों से रवाना हो जाएंगे, इस्लामाबाद के लिए निकलेंगे। जहाँ तो ये चीज़ें हैं। इस दौरान ना कुछ मसाइल भी भरे पड़े हैं। मुज़ाकरात वाली चीज़ें अपनी जगह पर चल रही हैं, वो तो मैंने आपको बताना है कि वो क्या चल रहा है, वो कौन तीन अफराद है जो मुज़ाकरात कर रहा है, मैं आपको इस व्लॉग में बता दूंगा। और वो किस पैराई के ऊपर बात हो रही है, पीटीआई किन शराइत के साथ करी कि कम अज़ कम इससे आगाज़ करें तो बात करते हैं, उसकी भी तफसील में आगे चल के आपको बताता हूँ। तो बहरहाल जो मसाइल भरे पड़े हैं उसमें आप देख लें, क्योंकि मैंने बताया कि तीन चार अफराद हैं, इस्टेब्लिशमेंट के एक दो बंदे हैं जो नुमाइंदगी कर रहे हैं, और बाकी पीटीआई के दो एक बंदे हैं, बस दैट्स इट, इसके अलावा कुछ नहीं। रिपोर्ट सारी इमरान खान साहब के पास है, इमरान खान साहब की ही इजाज़त से ये सारी बात हो रही है, और इसीलिए तो आज तक की मैंने भी आपको बताया कि 24 घंटे, तो उसमें आज रात तक का वक्त है। तो जो मसाइल चल रहे हैं वो ज़रा मैं आपको बता दूँ, असल चीज़ें चंद अफराद को पता है, एक इम्पैक्ट भी तो क्रिएट करना है ना। इस्लामाबाद और लाहौर में ताजिर बरादरी को खड़ा किया गया, पीटीआई के खिलाफ, पीटीआई के एहतजाज के खिलाफ खड़ा किया, उनकी मुखालफत में खड़ा किया, जो कहते हैं हमारा कारोबार डिस्टर्ब होता है। अब पेशावर हाई कोर्ट में एहतजाज की कॉल के लिए दरख्वास्त दे दी गई है कि ये एहतजाज रुकवाया जाए, हमारा कारोबार डिस्टर्ब होता है। ब्लू एरिया मार्केट की जो ताजी तंजीमें, उनसे दरख्वास्त दी गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और उसको आज समाअत के लिए भी मुकर्रर कर दिया। चीफ जस्टिस जस्टिस आमिर फारूक साहब समाअत करें कि वो कहें जी पीटीआई के एहतजाज से ना हमारा कारोबार जो है ना वो हमारा ख़राब होता है। एक और बात भी, जब इस वक्त मुज़ाकरात की बातें चल रही हैं, तो जब चल रहे होते हैं ना, वैसे मुझे थोड़ा सा इतना एक्सपीरियंस है। आपने देखा हो काजी फैसल साहब बड़ी बड़ी बड़के मारते थे, बहुत बड़ी बड़ी बड़के कमरा अदालत में मारते थे, लेकिन फैसला बिल्कुल उल्टा करते थे। जस्टिस आमिर फारूक साहब से भी मुतलिक हमने देखा, बढ़ के ओ मेरे जज को चेड़ दिया हुए, लेकिन फैसला फिर सुनाते ही नहीं। तो हमें थोड़ा अंदाज़ा हो गया, इसलिए नेगोशिएशन का भी मामला कुछ थोड़ा ऐसा होता है कि जब आपके मुज़ाकरात चल रहे होते हैं तब हालात थोड़े टाइट कर दिए जाते हैं, और इसकी दो वजूहात होती हैं। एक तो बाहर वालों को दिखाया जाए कि नहीं नहीं कुछ ऐसा नहीं चल रहा, और दूसरी बात होती है जिस फरीक से मुज़ाकरात हो रहे हैं, फरीक से मैं पीटीआई की बात कर रहा हूँ, जिस फरीक से मुज़ाकरात होते हैं ना, उसे थोड़ा खींच कर भी रखना होता है ताकि कुछ कमज़ोर पोजीशंस पर लाया जा सके उसको अपनी बात मनवाने के लिए। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मुझे नज़र आता है वो दोनों सूरतों के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार नज़र आती है, और यही वजह है कि पीटीआई मुकम्मल तौर पर तैयार है। देखिए रात को एक दहशतगर्दी का मुकदमा जो था, उसमें इमरान खान साहब के ऊपर एफआईआर थी, तोड़ फोड़ और उसमें मज़ाहमत, पुलिस पर हमले तक की दरख्वास्त थी, और थाना न्यू टाउन रावलपिंडी, जी हाँ रावलपिंडी, ने इमरान खान साहब की रात को गिरफ्तारी डाल दी, और आज अडयाला जेल में उसकी समाअत हो रही है। वो इनसे रिमांड, जिसमानी रिमांड दे दिया जाएगा, मांगा जाएगा, ये सब चीज़ें। तो एक तरफ मुज़ाकरात का माहौल चल रहा है, ये आपने देखना, कि दूसरी तरफ ये चीज़ें हैं, तो आपको बहुत सी चीज़ें अंडरस्टैंड करने में होगी। तो सर तोशाखाना 2 केस में ट्रायल कोर्ट है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो ज़मानत दे दी ना, तो तोशाखाना 2 केस का जो ट्रायल कोर्ट है वो आज फर्द जुर्मायत कर सकता है, ये चीज़ है। अली अमीन गंडापुर साहब को इश्तिहारी करार देने की इस्लामाबाद के ट्रायल कोर्ट ने कार्रवाई का आगाज़ कर दिया, कैसी मज़े की बात है। वो रोज़ मिल रहा है इस्लामाबाद में इमरान खान साहब से, लेकिन यहाँ एक मैंने बोला थोड़ी कमज़ोर ग्राउंड्स बनाने के लिए कि यार चले हमारी थोड़ा नीज डाउन कर लें, तो वो तो सब चल रहा है। तो इमरान खान साहब को ये वाला केस भी दो टके का नहीं है, जिस वक्त आ गया हाई कोर्ट में फारिग हो जाएगा। तो बहरहाल इसके अलावा जी एजेंसियों ने रिपोर्ट तो किया होगा ना कि सर किस पैमाने पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तैयारियां हैं 24 नवंबर के, होने क्या जा रहा है। एजेंसियों ने तो सारी चीज़ें बताई होंगी, तो क्योंकि वो इंतजामात से अंदाज़ा हो रहा है। रावलपिंडी इस्लामाबाद को 50 मकामात से मुकम्मल तौर पर बंद किया जा रहा है, 50 मकामात से। रावलपिंडी और इस्लामाबाद के जितने भी दाखिली रास्ते हैं उनको 50 मकामात पर बंद किया जा रहा है। दफ़ा 144 वैसे लग गई है, कंटेनर्स की भरमार है। एक चीज़ और, तो और ये पहली बार हुआ है कि किसी भी एहतजाज को रोकने के लिए 23 नवंबर से, यानी हफ्ते के रोज से, जितने भी इंटरनेट और मोबाइल सर्विस है ये बंद कर दी जाएगी इस्लामाबाद जुड़वा शहरों में, 23 नवंबर से। भाई मैं इंटरनेट सर्विस की बात नहीं कर रहा, मोबाइल सर्विस भी मुअत्तल कर दी जाए। मतलब इतना बड़ा एहतजाज है, मैं तभी कह रहा हूँ एजेंसियों की असेसमेंट होगी ना कोई इस एहतजाज से मुतल्लिक, तभी मोबाइल फ़ोन और मोबाइल सर्विस भी, यानी आप जिंदा बंदा किसी से रब्ता कॉल ही नहीं कर सकता,
تو یہ پہلے کبھی نہیں ہوا، تو اس کا مطلب ہے ایسا احتجاج بھی پہلے کبھی نہیں ہوا، ایسی اطلاعات بھی پہلے کبھی نہیں آئی مجھے، تو یہ اسی طرح سے میں دیکھ رہا ہوں۔ اور ہاں، ہم نے یوم عاشور وغیرہ پہ تو ضرور دیکھا ان تمام چیزوں پہ کہ دہشت گردی سے بچنے کے لیے، تو یہاں یہ تیاریاں بھی ہیں، اور احتجاج سے ایک دن پہلے ہی اب سب ہو رہا ہے، یہ بھی پہلی بار ہو رہا ہے کہ احتجاج سے ایک دن پہلے ہی ہو رہا ہے۔ اچھا جی، احتجاج سے قبل آج عمران خان صاحب نے بڑی سمارٹ موو کی، اور سب کو پتا بھی، سب کو نظر بھی آتا ہے کہ یہ والی لڑائی جو ہے نا، نیریٹو کی لڑائی، پی ٹی آئی سے اچھی کوئی نہیں لڑ سکتا۔ پی ٹی آئی بہت تیز ہے، بہت تیز ہے، بیانی کی جنگ ان سے بہتر کوئی فائٹ ہی نہیں کر سکتا۔ عمران خان صاحب نے آج اڈیالہ سے خط لکھا، اور خط لکھا میڈیا، نہ صرف لوکل بلکہ انٹرنیشنل میڈیا اور انسانی حقوق کی تنظیموں کو خط لکھا، جس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ میرے بیانات کو شائع نہیں کیا جاتا، میری سٹیٹمنٹ کو نہ پرنٹ اور نہ الیکٹرانک میڈیا دونوں کو پابندی لگائی ہوئی ہے، وہ نہیں کر سکتے۔ جیل ٹرائل کی حالت جانچنے کے لیے غیر جانبدار صحافی، چاہے پاکستان کے اور انٹرنیشنل ہوں، اور انٹرنیشنل میڈیا کے صحافی اور انسانی حقوق کی تنظیموں کو اڈیالہ بھیجا جائے۔ یہ بہت اہم موو ہے، یہ بہت اہم موو ہے۔ میں نے بولا نیریٹو سے بہتر کوئی چیز ہی نہیں ہے، خان صاحب بتا رہے کہ یہ مجھے سفوکیٹ کیا جا رہا ہے ان جگہوں پر۔ انصار عباسی صاحب آپ کو پتا روز ایک فالو اپ دیتے ہیں، روز کی ایک ایپیسوڈ دیتے ہیں، اور مزے کی بات یہ ہے کسی بھی تگڑے لیول پہ ان کی خبروں کی تردید بھی کوئی نہیں کر رہا۔ میں کہوں نا بیرسٹر غفور تردید کرتے میں مانوں، میں کہوں نا علی امین گنڈا پور تردید کرتے میں مانوں، میں کہوں نا علیمہ خان بھائی اب تو مان ہی گئے کہ بات چل رہی ہے، اللہ کرے اس کا بہترین وے آؤٹ نکلا ہے، کوئی شک نہیں ہے اس میں۔ تو اب تو بیرسٹر وہ جو ترجمان ہیں سیف، انہوں نے بھی کہہ دیا کہ کم از کم عمران خان صاحب کی آزادی سے کے بعد دوسرے مذاکرات کی چیزیں چلیں گی۔ علی امین گنڈا پور نے یہ بتا دیا، یعنی مذاکرات میں یہ بات بتا دی۔ تو وہ ڈیلی ایپیسوڈ دیتے ہیں انصار عباسی صاحب، آج وہ بتاتے ہیں، بڑی دلچسپ بات ہے، اور میں نے بتایا کہ بڑی دلچسپ بات وہ کہہ رہے ہیں، اور اس میں تردید کوئی نہیں آ رہی، پھر بول رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان ابتدائی طور پر 2 ملاقاتیں ہو چکی ہیں۔ حکومت کا لفظ استعمال کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے محسن نقوی ہے ہی ہے، جس کو حکومت کہتے ہیں یہ تو ہمارا وزیر داخلہ ہے، حالانکہ وہ نمائندہ اسٹیبلشمنٹ کا ہے، تو اس کا یہ بات ہوتا ہے ہوئی کہ محسن نقوی صاحب اس میں ہیں۔ تو ہماری 2 ملاقاتیں ہو چکی ہیں، اور یہ اس لیے ہے نا محسن نقوی صاحب کے، تاکہ دونوں فریقین کی عزت بھی رہ جائے۔ شہباز شریف صاحب بھی نہیں یاد، اور اسٹیبلشمنٹ کا تو سب کو پتہ ہی ہے کہ یہ انہی کے نمائندے، فیصل واڈا ہونے سے تو رہے۔ اچھا، تو محسن نقوی صاحب ہیں، تاکہ میں نے کہا فریقین کی تھوڑی عزت رہ جائے اس میں، تو پی ٹی آئی نے بھی کہا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے، بس سمجھا کریں نا آپ اس باتوں کو۔ بیرسٹر گوہر اور علی امین گنڈا پور صاحب تو ڈیفینیٹلی ہوں گے یہ دونوں، تو یہ 3 افراد کے نام تو میں نے آپ کو بتا دیا۔ اچھا، اور ان ملاقاتوں کا مقصد وہ کہتے ہیں انصار عباسی صاحب کہ دونوں فریقین کے باضابطہ مذاکرات شروع کرنے کے امکانات پر غور کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، ان ملاقاتوں کا مقصد دونوں فریقین کے درمیان باضابطہ مذاکرات شروع کرنے کے امکانات پر غور کرنا ہے۔ دونوں فریقین کے درمیان حالیہ رابطے کے بعد یہ ملاقاتیں ہوئی ہیں، یعنی فون پہ رابطے کے بعد یہ ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور اگر دونوں فریق مذاکرات کے لیے میں فریق اول پی ٹی آئی، فریق دوم میں اسٹیبلشمنٹ کو کہتا ہوں، ٹھیک ہے جی، اور اس میں حکومت مجھے کہیں نظر نہیں آتی، میرا نہ ماننا ہے نہ میں اس کو تصور کرتا ہوں۔ اچھا جی، اگر دونوں فریق مذاکرات کے لیے باضابطہ راضی ہوتے ہیں تو یہ اہم پیش رفت ہوگی، مطلب یہ سی بی ایم ٹی او آرز وغیرہ اس وقت بن رہے ہیں، اس پہ بات ہے۔ مزید انصار عباسی صاحب نے بڑی امید کی، انہوں نے کہا کچھ دنوں میں اگر، یعنی 2 دن رہ گئے نا، کچھ دنوں میں اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پی ٹی آئی کا جو 24 نومبر کا احتجاج ہے نا، جی ہاں، اس کی مارچ کو کال واپس لینے کا باعث بن سکتی ہے، وہ احتجاج جو مارچ ہے اس کال کو واپس لینے کا باعث بھی بن سکتا ہے، اگر کچھ چیزیں ان کی ٹی اوز وغیرہ ڈیسائیڈ ہو جاتے ہیں۔ اب ادھر 2 دن رہ گئے ہیں، تو اتوار تک کوشش سے ظاہر بات ہے بہت تیز ترین ہو جائیں گی، اور یہ بھی بولتے ہیں انصار عباسی صاحب کہ مذاکرات پر اگر یہ جو نمائندے ہیں اگر یہ معاہدے تک کسی پہنچ جاتے ہیں تو پھر یہ دونوں اپنی متعلقہ اعلیٰ ترین قیادت، یعنی اسٹیبلشمنٹ کی اعلیٰ ترین قیادت اور پی ٹی آئی کی اعلیٰ ترین قیادت، یعنی عمران خان صاحب، ان سے رجوع کریں گے۔ مطلب ایک بریک تھرو کا انتظار ہے۔ جو میرے پاس خبر ہے، پاکستان تحریک انصاف کچھ شرائط کے ساتھ بیٹھنا چاہ رہی ہے، کچھ شرائط کے ساتھ بیٹھنا چاہ رہی ہے۔ ہاں جی، وہ کہہ رہی پہلے یہ آپ ذرا معاملے کو ذرا ایک لیول پہ لانے کے لیے، مذاکرات کی گراؤنڈ پہ لانے کے لیے آپ ذرا یہ کچھ سٹیپس اٹھائیں۔
یہ چیز ہے. اچھی فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.